जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम सईद है। आप मेरे डिजिटल चैनल्स देख रहे हैं। अक्सर वीडियोस के कमेंट सेक्शन में ऐसे मासूमाना सवाल आ जाते हैं कि करने वाला वाकई मासूम होता है, लेकिन उन सवालों के जवाबात इतने इंपॉर्टेंट होते हैं कि ना सिर्फ पूछने वाले बल्कि बाकी लोगों की भी बहुत ज़्यादा रहनुमाई कर सकते हैं। तभी मैं आप लोगों के अपनी वीडियोस के कमेंट सेक्शन में मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पे जो पोस्ट होती हैं वीडियोस, उनके कमेंट सेक्शन में जो कमेंट्स होते हैं वो बाकायदा पढ़ता हूँ और फिर वो सवालात के जिनके जवाबात बहुत अहम हैं उनके ऊपर डेडिकेटेड वीडियोस आपके लिए लेके आता हूँ। इसी तरीके से एक सवाल किया गया किसी एक वीडियो के कमेंट सेक्शन में किसी की जानिब से कि बेस्ट एज फॉर ट्रेडिंग क्या है। अब ये वो लोग जो कि ट्रेडिंग मार्केट्स में ऑलरेडी काम कर रहे हैं उनके लिए हो सकता है बड़ा ही मासूमाना सा सवाल हो, लेकिन इसका जवाब बहुत इंपॉर्टेंट है। बिकॉज अक्सर जब भी हमें किसी अपॉर्चुनिटी या किसी काम या किसी बिज़नेस का पता लगता है ना, तो कहीं ना कहीं ये चीज़ भी हमारे माइंड में होती है कि अच्छा क्या हमारी एज है ये काम करने की। तो आज की इस छोटी सी वीडियो में आगे आने वाले चंद मिनट्स में ना सिर्फ मैं आपको ये बताऊंगा कि बेस्ट एज ट्रेड करने की क्या है, ट्रेडिंग सीखने की क्या है और तकरीबन किस एज तक एक बंदा जो कि ट्रेडिंग स्टार्ट करता है वो कामयाब हो जाता है। बल्कि इसके बाद मैं आपको बताऊंगा महज वो 2-3 चीज़ें जो आपको चाहिए अगर आप ट्रेडिंग मार्केट्स में ना सिर्फ काम शुरू बल्कि कामयाब होना चाहते हो। तो एंड तक आज का कंटेंट देखो। एंड पे आज की वीडियो आपको लॉजिकल लगे, मेरी बातें लॉजिकल लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कीजिएगा। अपॉर्चुनिटीज़ डेली बेसिस पे मैं आपके लिए लेके आता हूँ। ना सिर्फ अपॉर्चुनिटीज़ लेके आता हूँ बल्कि दी गई अपॉर्चुनिटीज़ की परफॉर्मेंस को फॉलो अप वीडियोज़ में मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ, ताकि चाहे वो अपॉर्चुनिटीज़ आपको पैसा बना के दें या फिर वो लूजिंग साइड के ऊपर जाएँ, सो दैट मेरे चैनल पे जो अपॉर्चुनिटीज़ प्रेजेंट की जाए उनमें एक ट्रांसपेरेंसी आपको नज़र आए। साथ ही साथ ट्रेडिंग इन्वेस्टिंग मार्केट्स के कॉम्प्लेक्स कॉन्सेप्ट्स को मैंने आसान उर्दू हिंदी ज़बान की मुख्तलिफ ट्यूटोरियल वीडियोज़ के ज़रिए आपको स्क्रीन शेयर करके समझाने सिखाने की भी अपने चैनल्स पे कोशिश की है। और साथ ही साथ कंसेप्चुअल माइंडसेट से रिलेटेड बातें, जैसे आज की वीडियो का टॉपिक है जो कि लिंक्ड है ट्रेडिंग माइंडसेट के साथ, एक विजन के साथ, ट्रेडिंग फिलॉसफी साइकोलॉजी के साथ, इसके ऊपर बात करना, डिस्कशन करना आपके साथ इन वीडियोस के ज़रिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। राइट माइंडसेट होगा, अच्छे डिसीजंस मार्केट में लेंगे और अच्छे डिसीजंस ही सक्सेसफुल ट्रेडिंग का नाम है कि कंटिन्यूस आप अच्छे डिसीजंस मार्केट में लेते चले जाएँ। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। बेस्ट एज कौन सी है ट्रेडिंग की? देखो, सबसे पहले इस बात को समझो कि किसी भी एज में जब आप मार्केट में काम स्टार्ट करोगे, पहले 4-5 साल तो आपके खजल और जलील होने के हैं मार्केट में। और ये बात थोड़ी सी हो सकता है आपको हार्ड लगे, लेकिन ये रियलिटी है। और मैं यहाँ पे कोई फकी बेचने या मंजन बेचने नहीं आया, बल्कि आपका वक्त बचाने के लिए ट्रेडिंग मार्केट्स की हकीकतें आपके सामने रखने आया हूँ, कि जिसमें सबसे बड़ी हकीकत ये है कि आप किसी भी मार्केट में काम कर लो, फॉरेक्स, स्टॉक्स, क्रिप्टो कमोडिटी मार्केट्स, पहले 4-5 साल तो आपको लगते हैं मार्केट में धक्के खाते और इवेंचुअली उस जगह पे पहुंचते कि जहाँ पे आप थोड़े बहुत मुनाफे मार्केट से बनाना स्टार्ट कर दो कंसिस्टेंटली। अब ये बात याद रखना, ये मेरी बातें सुनने के बाद अक्सर लोग कमेंट सेक्शन में कहेंगे ऑन भाई हमने तो दूसरे महीने 500% का रिटर्न बना लिया। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट वन टाइम शॉट या वन टाइम फ्लूक। व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट हियर इज कंसिस्टेंट प्रॉफिटेबिलिटी। बिकॉज ट्रेडिंग मार्केट्स में सक्सेस का, कामयाबी का जो सबसे बड़ा पैरामीटर है वो है कंसिस्टेंसी, कि आप मुसलसल एक सर्टेन परसेंटेज अपने कैपिटल पे रिटर्न पोस्ट करते चले जाओ, कि जिस कंसिस्टेंसी के बाद एटलीस्ट आप अपने ट्रेडिंग की इनकम पे बजट कर सको, आप उसके ऊपर इन्हसार कर सको, डिपेंड कर सको उस पर। बिकॉज याद रखें एक बात, अगर तो ट्रेडिंग आपकी जुआरी ट्रेडिंग है या सट्टेबाजी के तौर पे आप ट्रेडिंग को ले रहे हो ना, तो आप करियर ट्रेडर कभी नहीं बन पाओगे। करियर ट्रेडर बन के अपने घर के खर्चों को किसी हद तक ट्रेडिंग की इनकम पे डिपेंडेंट तभी रख पाओगे जब कंसिस्टेंसी और कंसिस्टेंट प्रॉफिट्स आपकी ट्रेडिंग की कामयाबी का सबसे बड़ा मयार और पैरामीटर होगा। ठीक हो गया? तो आपको 4-5 साल लग जाते हैं उस जगह पे जाते जाते कि जहाँ पे 5वें-6ठे साल जाके आप देखते हो कि यार अब आपने पिछले 1 साल या 2 साल से कंसिस्टेंट रीज़नेबल रिटर्न अपने ट्रेडिंग कैपिटल पे पोस्ट किया है, कि जिसके लिए पहली रिकमेंडेशन मेरी ये है कि आप अर्ली स्टार्ट करें, यानी अपने 20s में स्टार्ट करें। अगर आप अपने 25-26 यानी बिलो आप 30 साल से नीचे हैं तो आप स्टार्ट करें, सो दैट बाय द टाइम आप मैच्योर अपने उस टाइम फ्रेम में आ चुके हो, आप 30s में आ चुके हो, आप वहाँ पे कंसिस्टेंट प्रॉफिट्स जो है वो मार्केट से बनाना स्टार्ट कर दो। लेकिन सेइंग दैट, ये मेरा ओपिनियन और रिकमेंडेशन है, बिकॉज मैंने खुद 20s में स्टार्ट की थी। आप किसी भी एज में शुरू कर सकते हो। 2 चीज़ें आपको नहीं चाहिए ट्रेडिंग करने के लिए और इसमें कामयाब होने के लिए। पहली चीज़, आपको कोई डिग्री नहीं चाहिए। आप मैट्रिक है, मैट्रिक भी नहीं आपने किया हुआ। ऐसे ऐसे ट्रेडर्स के जिनकी बायोग्राफीज़ मैंने पढ़ी हैं वो पढ़े लिखे ही नहीं थे। ठीक है, तो आपको पढ़ाई एक तो कोई हाई फाई किस्म की आपको नहीं चाहिए, कोई आपको डिग्री नहीं चाहिए ये काम करने के लिए। दूसरी चीज़ क्या कि आप
اس میں عمر کی قید نہیں ہے. آپ 40 سال کے ہیں, 45 سال کے ہیں, 50 سال کے ہیں, 60 سال کے ہیں, 30s میں ہیں, کبھی بھی آپ یہ کام سٹارٹ کر سکتے ہیں. 20s میں نے اس لیے بولا کہ بیکاز آج کی جو جنریشن ہے اس کے لیے سوشل میڈیا کے ذریعے اس کے پاس مواقع ہیں, اس کے پاس ٹائملی انفارمیشن پہنچتی ہے. تو انسٹیڈ آف دس کہ آپ ڈسٹرکٹیو سوشل میڈیا کنزیوم کریں, کنسٹرکٹیو سوشل میڈیا کنزیوم کر کے ٹریڈنگ انویسٹنگ مارکیٹ سے ریلیٹڈ بہت سا مواد آپ کو سوشل میڈیا پہ مل جاتا ہے, تو آپ اپنے 20s کے اندر بھی اس کام کو سٹارٹ کر سکتے ہیں. تو کوئی قید نہیں ہے. 2-3 چیزیں آپ کو چاہیے کہ آپ نہ صرف ٹریڈنگ آپ کی سٹارٹ ہو بلکہ آپ کامیابی کی طرف بھی جائیں. سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ آپ کا ایک ایسے جگہ پہ شارٹ ٹرم ٹریڈنگ اکاؤنٹ آپ اوپن کریں کہ جہاں پہ ایک ہی پلیٹ فارم پہ آپ کو ڈفرنٹ ٹریڈنگ مارکیٹس کی ایکسیس دی جائے. آپ جب ٹریڈنگ کے بارے میں سنتے ہیں یا ٹریڈنگ میں قدم رکھتے ہیں تو یا کسی نے کرپٹو کا بارے میں سنا ہوا ہے, یا کسی نے فاریکس کے بارے میں سنا ہوا ہے, یا کسی نے اسٹاکس کے بارے میں سنا ہوا ہے. ٹریڈنگ جب آپ نے سٹارٹ کرنی ہے تو آپ نے سبھی مارکیٹس کو ٹریڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے, ٹریڈنگ بیسکلی ڈرائیونگ کی طرح ہے. ڈرائیونگ آپ کو آ گئی تو پھر کوئی بھی گاڑی چلا لو گے. تھوڑی بہت اس گاڑی کی اپنی اندر بیٹھ کے اسپیسیفکیشنز اور بٹنز ڈفرنٹ ہوں گے. مختلف گاڑیوں کے بٹنز کو سیکھنے کے بعد ڈرائیونگ ایک ہی طرح سے ہوتی ہے, آپ کو پتہ لگ جائے گا. ٹریڈنگ بھی ایک سکل ہے ڈرائیونگ کی طرح کے جس کو آپ سیپریٹلی سیکھتے ہو اور پھر اس سکل کو ڈفرنٹ مارکیٹس, فاریکس, اسٹاکس, کرپٹو کموڈٹی مارکیٹس پہ ڈپلوائے کر کے مارکیٹ سے پیسہ بنانے کی آپ کوشش کر رہے ہوتے ہو. تو ایک ایسے پلیٹ فارم, ایسے بروکر کے پاس اپنا اکاؤنٹ اوپن کرو جہاں پہ ایک ہی پلیٹ فارم پہ ساری مارکیٹس آپ کو اویلیبل. دوسری امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ کے پاس کوئی اسٹریٹجی ہونی چاہیے. بیکاز ٹریڈنگ کے اندر آپ کیا کر رہے ہوتے ہو, پرائس چینج کو پروڈکٹ کر رہے ہوتے ہو کہ اگر آپ کو لگتا ہے بٹ کوائن کی قیمت اوپر جائے گی اور یہ جو آپ کو لگتا ہے یہ ٹھیک ہے, واقعی مارکیٹ اوپر جاتی ہے تو مارکیٹ میں پیسہ بنے گا, اگر یہ غلط ہے مارکیٹ گر جاتی ہے تو لاس ہوگا. تو پرائس چینج اور قیمتوں کی تبدیلیوں کو پریڈکٹ کرنے کے لیے کوئی اسٹریٹجی آپ کے پاس ہونی چاہیے کہ پرائس ایکٹیویٹی جو پرائس چارٹ کے ذریعے آپ کے سامنے ویزیبل ہوتی ہے اس کو دیکھ کے آپ پرائس چینج کو پریڈکٹ کر پاؤ. تو کوئی اسٹریٹجی آپ نے سیکھنی ہے. مین اسٹریم آپ کے پاس 3 ہے, فنڈامنٹل انالیسس, ٹیکنیکل انالیسس, پرائس ایکشن. ان تینوں میں سے کسی ایک کو آپ سیکھ سکتے ہو. تیسری چیز جو آپ کو چاہیے وہ یہ چاہیے کہ سٹارٹ میں کسی ہیلدی ٹریڈنگ کمیونٹی کا آپ نے حصہ بننا ہے جہاں پہ پہلی 2 چیزیں آپ کو سکھا دی جائیں گی کہ بروکر کیسے سلیکٹ کرنا ہے, بروکر پہ اکاؤنٹ کیسے آپ نے اوپن کرنا ہے, اور ڈفرنٹ جو مارکیٹس ہیں ان کو ٹریڈ کرنے کے رولز کیا ہیں, اور پھر دوسری چیز جو اسٹریٹجی ہے پرائس چینج کو پریڈکٹ کرنے کی وہ کیا ہے. تو تیسری چیز کیا ہے کہ آپ نے ہیلدی کمیونٹی کا حصہ بننے, اور مزید پھر آپ کو پراپر مینٹورشپ کے ساتھ آپ کو کام سکھایا جائے گا. مینٹورشپ کے بغیر ٹریڈنگ نہیں ہوتی, یہ میں آپ کو اپنا پرسنل تجربہ بھی بتا رہا ہوں. تو پہلے والا سوال, ایج کیا ہے؟ کوئی ایج کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے, کسی بھی ایج میں آپ کام سٹارٹ کر سکتے ہو. آپ بچے ہو, بابے ہو, جوان ہو, آپ کام کر سکتے ہو مارکیٹ کے اندر. مارکیٹ میں کھلی چھوٹ ہے. دوسری چیز, اس کی کوئی ایجوکیشن سے ریلیٹڈ انٹری ریکوائرمنٹ نہیں ہے کہ آپ نے BA کیا ہو, MA کیا ہو, فائنینس پڑھا ہو, آپ نے اکنامکس پڑھی ہو, آپ نے اس کی کوئی ریکوائرمنٹ نہیں ہے. میٹرک پاس اور میٹرک فیل ٹریڈر بھی پوری دنیا کے اندر پڑے ہوئے ہیں کہ جو آج ملٹائی ملینز آف ڈالرز کے اکاؤنٹس کو ہینڈل کر رہے ہیں. بیسک میتھمیٹکس آپ کی اچھی ہونی چاہیے, تھوڑی بہت انگریزی زبان پہ آپ کو گرپ ہونی چاہیے. بیکاز یہ جو ٹریڈنگ کے سافٹ ویئرز ہیں کیونکہ یہ بنائے انہوں نے ہیں تو اس وجہ سے ان کی زبان انگلش ہے, تو ان کی زبان میں ان سافٹ ویئرس کو استعمال کرنے میں آسانی کے لیے آپ کو انگریزی زبان میں تھوڑا بہت آپ کو آئیڈیا ہونا چاہیے, پڑھنی آنی چاہیے کہ یہ انگریزی زبان میں اگر کوئی انسٹرکشنز آپ کو اسکرین پہ دی جا رہی ہیں اس کا بیسکلی مطلب کیا ہے. تو یہ 2-4 چیزیں میں نے آج کی 7-8 منٹ کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کر دی. یہ ان چیزوں کے اوپر ہی اگر آپ کام کر لو تو آپ ایک کامیاب سکسیسفل ٹریڈر بن سکتے ہو. مزید اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں میری ویب سائٹ کا لنک دیا ہوا ہے sayyedon.com. لنک پہ کلک کر کے اس ویب پیج پہ آپ جائیں گے جہاں پہ ہمارے پریمیم گروپ کی جوائننگ کی ڈیٹیلز دی ہوئی ہیں, جس گروپ کو جوائن کر کے ڈائریکٹ مینٹورشپ کے ساتھ باقاعدہ آپ میرا پریمیم ٹریڈنگ کورس کریں گے, اور ساتھ ہی ساتھ ایک وائبرنٹ ٹریڈنگ کمیونٹی کا حصہ بنیں گے جہاں 150-200-300 ٹریڈرز کے اندر بیٹھ کے آپ ایک ایسے ایٹماسفیئر میں کام کر رہے ہوں گے جہاں پہ ٹریڈنگ انویسٹنگ مارکیٹ سے ریلیٹڈ بہت کچھ سیکھ پائیں گے. خیال رکھیں اپنا. اگر میری باتوں نے آپ کے وقت میں ویلیو ایڈ کی ہو, ویڈیو کو لائک کیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئکن پہ کلک کیجیے گا. اجازت دیں, اللہ حافظ.